आबिद नसीर साहब हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बड़ा अच्छा बोलते हैं, तज़किया निगार भी हैं। ये जो इजाफा हुआ तनख्वाहों में, इस पर इनका क्या कहना है, इनकी क्या राय है, इनकी क्या सजेशन है या ओपिनियन क्या है, और मज़ीद क्या डिटेल्स इनके पास है, वो भी इनसे जान लेते हैं। आबिद साहब कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, आई डोंट हैव एनी ऑब्जेक्ट कि किसी की तनख्वाह बढ़ाई जाए, लेकिन मेरे चंद सवालात हैं। अगर हुकूमत के पास बहुत पैसा है तो आवाम को रिलीफ दिया जाए। अगर हुकूमत के पास बहुत पैसा है तो मेरा सवाल ये है, पिछले 8 महीनों में स्टेट बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक आपने 4,2500 अरब रुपए का कर्ज क्यों लिया? अगर आपके पास इतना पैसा है कि आप 83,000 वाले की 5,65,000 तनख्वाह कर सकते हैं, तो फिर 4,2500 अरब रुपए आपको कर्ज क्यों लेना पड़ा? 9 लाख भी सर एमपी यस। अच्छा, वुड यू इमेजिन आप 1947 से लेकर 1971 तक सिर्फ 30 अरब रुपए के मकरूज थे। आपकी पहली जमहूरी हुकूमत आती है 1971 से 1977 तक, आप 97 अरब रुपए के मकरूज होते हैं। उसके बाद 11 साल जो जनरल ज़िया का दौर आता है, आप उसमें 423% ज़्यादा कर्ज लेके आप तारीख का, आज तक की तारीख का सबसे बड़ा कर्ज लेते हैं। अगर हम इतने मकरूज हैं, हम सर से लेकर पाँव तक कर्जों में घिरे हुए हैं, तो फिर भाई हम इन मतलब असम्बली में बैठ के सिर्फ बात और बेतुकी बातें, कोई लेजिस्लेशन नहीं, किसी तरह की प्रोडक्टिव बात नहीं, और सिर्फ बैठने के और एक दूसरे पर इल्जाम लगाने की इतनी तनख्वाह है, तो भाई आवाम का क्या कसूर है जो बिजली का बिल नहीं दे सकते, जो गैस का बिल नहीं दे सकते, जो अपने बच्चों की स्कूल की फीस पे नहीं कर सकते, जो बेचारे परेशान हैं। भाई सुबह की रोटी खा ली, शाम को कैसे आनी है? किसी की शादी पर आज का आम आदमी बेचारा जा ही नहीं सकता। वो कहता है भाई घर का खाना पूरा हो जाए तो बड़ी बात है। के घर मेहमान आ जाते हैं, वो सोच में पड़ जाते हैं। सर, मैं गुजारिश करूं आपसे, लोगों के हालात ये हैं, लोग अब रिश्तेदारियां तोड़ने तक पहुंच चुके हैं। लोगों को समझ नहीं आ रही कि बेटियों को किस तरह बयाना है। अरे मेरा और कोई इख्तिलाफ नहीं, हम इमरान खान की बात कर लेते हैं जो हमारे 22वें वज़ीर आज़म थे। उन्होंने 24,242 अरब से हमारा कर्जा लेकर गए, वो 49,247 अरब पे। लेकिन मेरा अगला सवाल है, हमने इतनी तनकीद की, इमरान खान ने मार दिया, मार दिया यार। फिर आप बताएं, पीडीएम हुकूमत के 1 साल दौरे इक़्तिदार में हमारा कर्जा 59,247 अरब कैसे हुआ? फिर चलिए मान लिया यार आपने ये किया, आपने प्रोजेक्ट लगाए, दिस एंड दैट, पूरी दुनिया कर्ज लेती है, आप भी ले रहे हैं। अच्छा, अभी बताएं इस 8 महीनों में कौन से बड़े प्रोजेक्ट आए कि आपने 4,2500 अरब मजीद कर्ज ले लिया? पाकिस्तान 69,101 अरब रुपए का इस वक्त मकरूज है। ये मार देंगे आवाम को। आवाम मजीद बिजली महंगी, मजीद गैस महंगी, मजीद फीस बढ़ेंगी, मजीद आवाम में महरूमियाँ बढ़ेंगी। गरीब तर होता जा रहा है और अमीर तर होता जा रहा है। आबिद साहब, आप वाली बात ही मैं करूंगा कि जैसे आपने कहा कि लोगों को गैस के बिल आ रहे हैं, लेकिन मुझे तकरीबन 1 साल हो गया शो करते हुए यहाँ पे लाहौर अंग पे भी। इससे पहले मैं जिस चैनल में काम कर रहा था, लाहौर के अंदर पिछले 1-1.5 साल से तो गैस ही नहीं है ना। एग्जैक्ट। अच्छा, लोग लकड़ियाँ जलाने पे मजबूर, लोग टहनियाँ जलाने पे मजबूर। लोगों ने ये तक बताया कि भाई हम तो एक वक्त की रोटी इसलिए नहीं खाते, एक तो हमारे घर गरीबी है, दूसरा हमें बच्चों के लिए बहाना ये मिल गया। दोबारा से हम पत्थर के ज़माने में जा रहे हैं। वो किसी शायर ने क्या खूब कहा था ना, आईने नौ से डरना, तर्ज़े कोहन पे अड़ना, मंजिल यही कठिन है कौमों की ज़िंदगी में। हम बार बार एक दूसरे को सियासी तौर पे हराने की तो बहुत कोशिश करते हैं। हाँ जी। और ये इतने कर्ज ले के सिर्फ अगर हमने मुखालिफिन को हराना है तो भाई हम खुद हार जाएंगे, बीइंग अ नेशन हार जाएंगे। यानी हम सियासतदान रह गए हैं, हम अवामी नुमाइंदे नहीं रहे। अवामी नुमाइंदे झूठ है, फ्रॉड है, धोखा है, ठगी है। अवाम मर गई है। अवाम की किसने बात की है अभी तक? मतलब आप मार्च से लेकर जब तक ये मसनद 8 फरवरी 2024 के बाद जब तक मसनद पे बैठे हैं, आज तक कोई अवाम की बात हुई है? आज तक इमरान खान चोर, इमरान खान डाकू, इमरान खान नकम्मा, इमरान खान फलां, इमरान खान फलां। अच्छा, उससे पहले इमरान खान ने भी यही कौम के साथ जुल्म किया, ये चोर, ये डाकू। अच्छा, जिन लोगों ने पाकिस्तान की अखलाकियात को बिगाड़ा, पाकिस्तान की मईशत को बिगाड़ा, पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को बिगाड़ा, मेरा ख्याल है उन्हें बहुत सख्त सजाएं दी जानी चाहिए और उन्हें यह बताया जाना चाहिए कि पाकिस्तान किसी के बाप की जागीर नहीं है कि जिसका दिल आए तोड़ मरोड़ के मोम की गुड़िया बना के
اس کا حلیہ بگاڑ کے سب کے سامنے رکھ دیا جائے. جو نیا آتا ہے وہ نئی قسم کی موم کی گڑیا بنا کے ہمیں دے جاتا ہے, دیکھتے رہو اور سر دھنتے رہو. اتنے بڑے فیصلوں پہ کیا عوامی رائے لینا ضروری نہیں تھی؟ اراکین اسمبلی کے پاس اتنے اختیارات ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ہم خود ہی اپنی تنخواہ بڑھا لیں, خود ہی ہم سائن کروا لیں, وہ تو خوش ہیں. اس میں تو اپوزیشن بھی شامل ہے. میں اچھا یہ ضروری ہے. دیکھیے میرا مدعا وہی ہے, مجھے کوئی اعتراض نہیں, میں کہتا ہوں سب کو نوازو یار, عام آدمی کی تو پہلے بات کر لو, جن کے یہ نمائندے ہیں ان کی حالت ٹھیک ہوگی تو پھر ہے نا. یہ لوگ تو پہلے ہی جاگیردار ہیں. یہ مطلب کسی کے بھی آپ فیکٹس اینڈ فگرز نکال کے دیکھ لیں, ان کے پاس بڑی تگڑی جاگیریں ہیں. یہ عوام کی نمائندگی کرنے, اتھارٹی لینے اسمبلیز میں آتے ہیں. اگر انہی کو دوبارہ نوازنا ہے, مطلب امیر کو امیر ترین بنانا ہے اور غریب کو پھر گٹروں میں پھینکنا شروع کر دو, پھر یہی حال ہے. یا تو عوام کی آ کے بات سنیں, عوام کی بات آ کے اسمبلی میں پہنچائیں. ہم تو یہ سنتے ہیں کہ سیشن کتنے عرصہ نہیں ہوتے اسمبلی کے اندر, تو پھر تنخواہیں کی چیز کی ہیں سر؟ وہ تو کہہ لیجئے سارا نظام دھڑن تختہ ہے. مطلب اسمبلیز میں نا کبھی میں بتا رہا ہوں کہ 1947 سے 1971 تک 24 سال کا عرصہ بنا, تب بھی اسمبلیز گاہے بگاہے اجلاس ہوتے رہے, سسٹم بنتے رہے. 24 سال کے عرصے کے دوران ہم نے صرف 30 ارب کا قرضہ لیا. ڈن. اور وڈ یو امیجن کہ آج ہم 8 مہینوں میں 4,25,000 ارب کا قرضہ لے رہے ہیں. اور پھر یہ دیکھیں, کوئی ایک مجھے اچھا سپیکر دکھا دیں, کوئی ایک فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ بات کرنے والا دکھا دیں. میں یہ جو فیکٹس اینڈ فگرز آپ کو دے رہا ہوں, یہ اسٹیٹ بینک کے فیکٹس اینڈ فگرز دے رہا ہوں. ایگزیکٹ فگر بتائیں آپ. اچھا, ایٹ دا سیم ٹائم کسی ایک پروونشل اسمبلی, نیشنل اسمبلی, کسی سینیٹر, کسی منسٹر سے پوچھ لیں جو 9 لاکھ, پنجاب اسمبلی کا منسٹر 9,60,000 اس کی تنخواہ ہو گئی, اس کسی ایک سے پوچھ لیں پاکستان کا ٹوٹل قرضہ کتنا ہے, پاکستان کے اندرونی قرضے کتنے ہیں, پاکستان کے بیرونی قرضے کتنے ہیں, پاکستان نے کس ملک کے کتنے پیسے دینے, کسی کو نہیں پتا. سب کو یہ پتا ہے عمران خان چور ہے, عمران خان ڈاکو ہے, عمران خان نکما ہے, عمران خان جاہل ہے, اس نے قوم کو جاہل بنا دیا. میں نے مانا اس نے بڑا کھلواڑ کیا قوم کے ساتھ, لیکن آپ کیا کر رہے ہیں یار؟ آخر میں کیا کہیں گے آپ؟ یہی کہوں گا کہ اگر اب یہ آپ نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو پھر یہ ذہن میں رکھیے گا, جس طرح ہم نے دیکھا تخت کے بخت سے یک لخت اتارا ہوا شخص, تو نے دیکھا ہے کبھی جیت کے ہارا ہوا شخص. آپ کے ساتھ بھی ایسے ہوگی, آپ کو بھی سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جائے گا. اس لیے ابھی ہوش کے ناخن لے لیجئے اور اس سسٹم کو سیدھی کرنے کے لیے, اس سسٹم کو سیدھا کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کیجئے. ایسا نہ ہو کہ اگر یہی ہار رہا میخانوں کا تو ڈھیر لگ جائے گا ٹوٹے ہوئے پیمان. اللہ کرے عوام کے لیے بھی سوچنے. بہت شکریہ. بہت عوام پہ لگتا ہے آپ کو نیم صاحب؟ اچھا مجھے یہ بتائیں, روز کا کتنا بجٹ ہے پنجاب اسمبلی کا, اور کرتے کیا ہیں یہ فرضی سی وہ سپیچز کرتے ہیں وہاں پہ, اور سارے, میں تو اپوزیشن کی بھی بات کر رہا ہوں, سارے اکٹھے ہوتے ہیں یہ. اب اسی پہ آپ دیکھیں تو یہ بل پاس کی, اس میں اکٹھے ہیں سارے. ایسا ہی ہے, بینیفیشری دونوں ہیں نا, دونوں بینیفیشری ہیں اس میں. جہاں پہ یہ بینیفیشری ہیں وہاں پہ ٹھیک ہے. تو اس میں یہ نہ ہو کہ ریولیوشن کی طرف یہ ریئلی چلا جائے. اچھا پھر کیا ہوگا؟ اب کیا ہوا ادھر اپنا شام, اب ساری جتنی بھی مڈل ایسٹ کی ریاستیں, کیا ہو رہا ہے وہاں پہ, تو یہ حالات اسی طرف چلے جانے. اگر اسی طرح وہاں پستی رہی مہنگائی میں تو بادشاہزم لگتا ہے آپ کو, یعنی کہ یہاں پہ نہیں, یہاں پہ میرے آئے ہم ساری بادشاہوں پر بیٹھے اپنی مرضی کے خزانے سے پیسے نکل رہے ہیں, جا رہے ہیں, ایسا لگ رہا ہے. یہاں پہ جو ہے یہ پچھلے 35-40 سال سے یہ ملک کو لوٹ رہے ہیں, اور یہاں پہ کسی نہ کسی طور پہ یہاں پہ ڈکلیئر مارشل لا ہو یا انڈکلیئر مارشل لا ہو, یہاں پہ مارشل لا. اچھا, یہ ارکان اسمبلی جو ہیں اپنی مرضی سے خود ہی یہ تنخواہیں بڑھا سکتے ہیں اپنی, خود ہی بیٹھے بیٹھے خود ہی نے سب نے ایکا کیا, لو جی اجواری یاری اجواری یاری, وہی حساب ہو گیا نا. اس میں ایسے ہے کہ جہاں سے یہ نظام سارا کنٹرول ہوتا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی کچھ بیک فٹ پہ چلے گئے ہیں, کیونکہ وہ بھی کمزور ہیں, کیونکہ عوامی حکومت نہیں ہے, عوامی مینڈیٹ والی یہ حکومت نہیں ہے. تو اس لیے ان کو کہیں سے وہ ملائی آ نہیں رہی, باہر سے کوئی پیسہ آ نہیں رہا, کوئی یہاں پہ آنے کو تیار نہیں ہے. یہاں